हमारे लिए आज की अंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती उसका 9 बाब 32 से 38 आयत। और जिस वक्त वो बाहर निकले, देखो लोग एक आसेब ज़दा गूंगे को उसके पास लाए। और जब बदरू निकाली गई तो गूंगा बोला, और लोगों ने ताज्जुब करके कहा कि इस्राएल में ऐसा कभी नहीं देखा गया। मगर फरीसियों ने कहा कि ये तो बदरूहों के सरदार की मदद से बदरूहों को निकालता है। और यीशु सब शहरों और गांवों में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और हर बीमारी और कमजोरी दूर करता रहा। और जब उसने हजूम को देखा तो उसे उन पर तरस आया, क्योंकि वो उन भेड़ों की मानित जिसका चरवाहा न हो, खस्ता हाल और पूरा गंदा थे। तब उसने अपने शागिर्दों से कहा कि फसल तो बहुत है, मगर मजदूर थोड़े हैं। इसलिए तुम फसल के मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे। अंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आज 14वें लतूरियाई हफ्ते का मंगल 11 जुलाई। आज की पहली तलावत में तकवीन की किताब में याकूब अपनी 2 बीवियों और लौंडियों और अपने बच्चों के साथ निकलता है, और जब रात होती है तो उसकी मुठभेड़ हो जाती है एक खुदाई मखलूक के साथ। और वो खुदाई मखलूक जो है वो उसकी ईरान में से एक नस है, उसको दबोच देता है। और याकूब जो है वो उसको पकड़ लेता है और कहता है कि नहीं, मैं नहीं तुझे जाने दूंगा जब तक तू अपनी बरकत ना दे। तो ये खुदा की भेजी हुई जो मखलूक है, ये कहती है कि तूने खुदा को आज देखा है, खुदा तेरे रूबरू हुआ है और मैं तुझे बरकत दूंगा। और इस तरह से याकूब और उसके सारे कबीले जो है, उसके बच्चे, उसका घराना, वो खुदा की बरकत पाते हैं। आज की अंजील मुक़द्दस में खुदावंद यीशु मसीह जब आते हैं गांव में, तो वहाँ पर लोग जो हैं वो एक गूंगे को, जो जिसमें बदरू थी, उसको लाते हैं। और खुदावंद यीशु मसीह उस गूंगे को उस बदरू को उसमें से निकाल देते हैं और वो बोलने लग पड़ता है। और इस पर जो मुखालिफ है, फ़की और फरीसी, वो कहते हैं कि ये बलज़बूल के ज़रिए से, ये रूहों का जो सरदार है उसके ज़रिए से बदरूहों को निकालता है। और फिर खुदावंद यीशु मसीह अपने मिशन को जारी और सारी रखते हैं और बहुत सारे बीमारों को शफा देते हैं, बदरूहें निकालते हैं। और फिर खुदावंद यीशु मसीह के दिल में एक रहम, एक तरस आता है, और वो कहते हैं कि बहुत सारी भेड़ें हैं लेकिन इनका चरवाहा कोई नहीं, इसलिए फसल के मालिक से दुआ करो कि वो इनके लिए चरवाहा भेज दे। तो मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आइए हम देखते हैं कि इन तलावतों के ज़रिए से हमें क्या सबक मिलता है, आज के लिए हमें क्या दर्स दिया गया है। जब हम खुदा के बंदे को देखते हैं, काहिन हो, बिशप साहब हो, या कोई भी मुकद्दस इंसान हो, तो उससे बरकत हासिल करनी चाहिए। इससे हम दूसरों की खिदमत करके बरकत ले। आपके इर्द गिर्द में अगर कोई भी बुजुर्ग है या कोई भी शख्स जिसकी आप खिदमत करेंगे, जिसकी मदद करेंगे, जिसके लिए आप उसके दुख तकलीफ में हिस्सा डालेंगे, तो वो आपको उसके दिल में से आपके लिए बरकत निकलेगी और वो बरकत सारी उम्र आपके साथ रहेगी। हमारे बुजुर्ग, दादा दादी, नाना नानी, ये भी जब हम उनकी खिदमत करते हैं तो वो हमें बरकत देते। इसलिए अपने बुजुर्गों से, खुदा के खादमों से
برکت حاصل کرتے رہا کرو۔ آج کی انجیل مقدس میں یہ گونگا جو ہے جس میں بدرو ہے، یہ اپنے آپ سے خداوند یسوع مسیح کے پاس نہیں آیا، کیونکہ بدرو جو ہے وہ یسوع کے قریب پھڑکنے نہیں دے گی، یسوع کو اپنے قریب نہیں آنے دے گی، بھاگ جائے گی۔ لیکن یہ اشخاص جن کا خداوند یسوع مسیح پر ایمان ہے، یہ اپنے ایمان کے ذریعے سے اس کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لائے ہیں، اور اس گونگے نے شفا پائی اور بولنا شروع ہو گیا۔ اچھا، تو اس کے بعد فقیہ اور فریسی جو ہے وہ دیکھے، جب مخالفین ہوتے ہیں تو وہ آپ کا اچھا کام بھی جو ہے اس کے اوپر بھی وہ مٹی ڈالتے ہیں اور اس کو بھی کچھ منفی قرار دے دیتے ہیں۔ لیکن یسوع اپنا مشن جاری رکھتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو شفا دیتے ہیں، تندرستی دیتے ہیں، اور پھر بلاہٹ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو آج کی اس انجیل مقدس میں کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور کم ہے، اس لیے فصل کاٹنے والے کے لیے مزدور بھیجتے۔ تو یہ مزدور کون ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں؟ یہ بلاہٹ ہے کہانت کے لیے، یہ بلاہٹ ہے ریلیجس لائف کے لیے، یہ بلاہٹ ہے کہ خدا آپ کو بلاتا ہے کہ آؤ اور میری فصل کاٹو، آؤ اور میرے لوگوں کے چرواہے بنو۔ تو بلاہٹ ہے کیا؟ بلاہٹ خدا کی وہ آواز ہے جو ایک شخص میں، ایک بچے میں خدا اسے بلاتا ہے اور پھر وہ اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے کہانت کے پاک ساکرمنٹ کے لیے، تاکہ اس کی فصل کاٹی جائے، تاکہ اس کے لوگوں کی رہنمائی کی جا سکے۔ تو آپ نے اپنے ارد گرد دیکھا ہوگا کاہنوں کو، بلاہٹ اصل میں سب سے پہلے ماں باپ کو ہوتی ہے۔ وہ ماں باپ جو گرجے جاتے ہیں، وہ ماں باپ جو خدا کی محبت اور پیار میں سرشار ہیں، وہ ماں باپ جو اپنے گھر میں باقاعدگی سے دعا کرتے ہیں، اور پھر انہی ماؤں کی کوکھ سے کاہن جنم لیتے ہیں، اور کاہن جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے نمونے کو دیکھ کر اس کو خداوند کی طرف سے آواز آتی ہے کہ آ اور میری بھیڑوں کو سنبھال۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائی اور بہنوں، فصل تو بہت ہے لیکن مزدور کم ہے۔ دعا کرے بلاہٹ کے لیے، کاہنوں کی بلاہٹ کے لیے، ریلیجس لائف کی بلاہٹ کے لیے، کہ خداوند خدا ہمارے گھرانوں میں سے بہت سارے بچوں کو چن لے، انہیں آواز دے، وہ خداوند کی آواز کو پہچانے اور پھر وہ اپنے آپ کو خدا اور اس کے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اپنی زندگی وقف کریں۔ کیونکہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے لیے تو ہر کوئی جیتا ہے، لیکن وہ جینا جو دوسروں کے لیے ہے، دوسروں کی خدمت کرنے میں، کہانت کے ذریعے سے خدمت کرنے میں ہے، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آئیے ہم اس بات کے پر دھیان دیں، کیونکہ خدا ہمیں، ہمارے بچوں کو بھی ضرور بلاتا ہے، لیکن کبھی کبھار اس بلاہٹ کو وہ سنتے ہیں، کبھی کبھار وہ اگنور کر دیتے ہیں۔ تو ہمیں کاہنوں کی ضرورت ہے، ہماری کلیسیا کو کاہنوں کی ضرورت ہے۔ اس لیے آئیے ہم سب بلاہٹ کے لیے دعا کریں، والدین کے لیے دعا کریں، ان کے بچوں کے لیے دعا کریں، تاکہ وہ اچھا چرواہا بن کر خداوند کی خدمت کرے، اس کے لوگوں کی رہنمائی کرے۔ خداوند ہمارے سارے گھرانوں کو بڑی برکت دے، اور خاص طور پر جہاں پر خدا نے انہیں اولاد دی ہے، اسی اولاد میں سے خدا چن لے، جس طرح سے یعقوب کو چنا خدا نے، تو اسی طرح سے ہمارے گھرانوں میں سے خداوند کی آواز کو پہچانی جائے، اور بہت سارے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں اپنے آپ کو خداوند کی خدمت کے لیے وقف کریں۔ آمین۔